का जायजा लेकर नवाज शरीफ की सजा बरकरार या खत्म कर सकती है। अरशद मलिक के किरदार से जजेस के सर शर्म से झुक गए। जुल्करनैन इकबाल की रिपोर्ट। वीडियो स्कैंडल की तहकीकात मुतल्लिका फोरम्स पर हो रही हैं। नवाज शरीफ की अपील हाई कोर्ट में ज़ेर इल्तवा है। ऐसे में सुप्रीम कोर्ट मदाखलत नहीं करेगी। अदालत उज़्मा ने वीडियो स्कैंडल पर जुडिशल कमीशन बनाने की इस्तदा मुस्तरद करते हुए दरखास्तें निपटा दी। फैसले में कहा गया है कि नवाज शरीफ रिलीफ हासिल करना चाहते हैं तो वीडियो बाज़ाब्ता तौर पर हाई कोर्ट में पेश करें। फॉरेंसिक ऑडिट के मरले से गुजरने के बाद वीडियो बनाने वालों को भी पेश होना पड़ेगा। फैसले में वाज़ेह किया गया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इजाफी शवाहिद का जायजा लेने की मजाज है। हाई कोर्ट सजा बरकरार रखने, खत्म करने, एहतसाब अदालत के फैसले में तरमीम करने या असर नो ट्रायल के लिए केस वापस भिजवाने का इख्तियार रखती है। फैसले में मजीद कहा गया है कि जज अरशद मलिक ने न सिर्फ सजा याफ्ता शख्स और उसके बेटे से मुलाकात की बल्कि अपील में मुलजिम को फायदा पहुँचाने की भी कोशिश की। जज अरशद मलिक ने दौरान समाअत रिश्वत की पेशकश और धमकियों से अदलिया को आगाह किया, ना खुद केस से अलग हुए। इनके इस इकदाम से हजारों जजेस के सर शर्म से झुक गए। जज के बयान हल्फी को इनके खिलाफ चार्जशीट करार देते हुए लाहौर हाई कोर्ट से जल्द कार्रवाई करने की तवक्को जाहिर की गई है। जुल्करनैन इकबाल, समा, इस्लामाबाद। एहसान इकबाल ने तब्दीली सरकार को मुल्की सलामती के लिए खतरा करार दे दिया है। कहते हैं कि नवाज शरीफ ने कोई करप्शन नहीं की, उन्हें इकामे की बुनियाद पर नाअहल किया गया। जज अरशद मलिक के तबादले के वक्त ही साबिक वजीर आज़म की सजा खत्म कर देनी चाहिए थी। नवाज शरीफ सियासी कैदी है, उन्होंने मुल्क का खजाना नहीं लूटा। अकामा केस है जिस पे नाअहल किया गया। वाहिद सजा जो उनके खिलाफ थी, जज अरशद मलिक जज रहने के लायक नहीं। सुप्रीम कोर्ट के बकौल उनका किरदार फेलो जजेस के लिए बायस शर्मिंदगी है। जज अरशद मलिक इज नॉट ऑन हिज फीट, ही इज सस्पेंडेड। डिसीजन ही गेव अगेंस्ट नवाज शरीफ इज स्टैंडिंग ऑन इट्स फीट। जिस दिन अरशद मलिक जज को ट्रांसफर किया गया था, उसी रोज उस जजमेंट को क्वॉश करके उन्हें रिहा कर देना चाहिए था। नैब के कानून में तरमीम होनी चाहिए, लेकिन किसी इस्तिस्ना के साथ नहीं। जो कानून सबके लिए एक नहीं है वो इंतकामी कानून होता है। आज ये हुकूमत इक्तसादी नाअहली और नाकामी की वजह से पाकिस्तान की सलामती के लिए खतरा बन चुकी है। इसके खिलाफ जिद्दोजहद करना, पाकिस्तान को बचाने की जिद्दोजहद करना। और दूसरी जानिब नैब की जानिब से तलबी पर शहबाज शरीफ पेश न हुए। वकला ने नैब ऑफिस जाकर जवाब जमा करा दिया। दूसरी तरफ राना मशहूद को तलब करने के यूथ फेस्टिवल केस में 1.5 घंटे तक तफ्तीश की गई। रियाज अहमद रिपोर्ट करेंगे। कमर की तकलीफ ने निढाल कर दिया। शहबाज शरीफ ने पेशी की बजाय मेडिकल रिपोर्ट भिजवा दी। साबिक वजीर आला के बुकला ने सवालात के जवाब भी जमा करा दिए। नैब की टीम ने फैसला किया कि वो 29 अगस्त को शहबाज शरीफ के घर जाएगी, जहां उनसे लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी से मुतल्लिक पूछगछ होगी। नैब की टीम ने साबिक सूबाई वजीर राना मशहूद को भी आज तलब किया था। उनके खिलाफ पंजाब स्पोर्ट्स फेस्टिवल में मुबैना करप्शन पर तहकीकात जारी हैं। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि सियासतदानों को पकड़ना जमहूर की आवाज दबाने के मुतरादिफ है। अगर हमें झूठे मुकदमात में फंसाकर ये समझते हैं कि पाकिस्तान में आवाजें खामोश हो जाएंगी, इस मुल्क से गद्दारी करने वाले गद्दार इस मुल्क में बैठे हैं, ये आवाजें खामोश नहीं होंगी बल्कि इनको बहा कर ले जाएंगी। राना मशहूद इस केस में 2 मरतबा पहले भी पेश हो चुके हैं। कैमरामैन अजहर इकबाल के साथ रियाज अहमद, समा, लाहौर। चेयरमैन नैब ने बड़ा बयान दे दिया है। कहते हैं कि नैब न्याजी गठजोड़ नहीं है, नैब पाकिस्तान गठजोड़ है। नैब अब कारोबारी लोगों पर सेल्स और इनकम टैक्स के नए मुकदमात नहीं बनाएगा। चेयरमैन नैब जावेद इकबाल ने मुकदमात FBR को वापस भेजने का हुक्म दे दिया है। इस्लामाबाद से सुहेल रशीद की रिपोर्ट। ताजर बरादरी काम करे, नैब कुछ नहीं कहेगा। चेयरमैन नैब का कारोबारी तबके पर सेल्स और इनकम टैक्स के मजीद मुकदमात न चलाने का ऐलान। पहले से जारी मुकदमात भी कानून के मुताबिक FBR को वापस भेजने का हुक्म। मुल्तान, बहावलपुर और डेरा गाजी खान में फ्लोर मिल मालकान को जारी नोटिस मुअत्तल कर दिए गए हैं। बिजनेस कम्युनिटी को बड़ा रिलीफ मिल गया। नैब चीफ ने मुलाकात के लिए आने वाले ऐवान सनत व तजारत के नुमाइंदों को बड़े फैसलों से आगाह करते हुए कहा, जाती मफाद पर कौमी मफाद को तरजीह देने वाले ताजरों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा। इस प्रोपेगंडे में बिल्कुल न आए।
کہ جی نیب بزنس مین کمیونٹی کو پریشان کر رہا ہے، ہراساں کر رہا ہے. مطلب ہم آپ کو کیوں پریشان یا ہراساں کریں گے، یہ جانتے ہوئے کہ آپ ملک کی جو معیشت ہے وہ آپ کے دم سے ہے. بزنس مین خوشحال ہوگا تو پاکستان خوشحال ہو. جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے یہ بھی واضح کر دیا کہ قوم کی دولت لوٹ کر بیرون ملک بھاگنے والوں کو چھوڑیں گے نہیں. آپ یقین کریں نیب نیازی گٹھ جوڑ نہیں ہے، نیب پاکستان گٹھ جوڑ. ملک کو قرضوں کی دلدل میں دسانے والوں نے عوام پر کچھ خرچ نہیں کیا، پھر قرضوں کی بڑی رقمیں کہاں لگ گئیں؟ لگانے والوں سے جواب تو لے کر ہی رہیں گے. سہیل رشید، سما، اسلام آباد. چیف الیکشن کمشنر کی الیکشن کمیشن کے 2 نئے ارکان سے حلف لینے سے معذرت. سردار محمد رضا خان کہتے ہیں الیکشن کمیشن کے نئے ارکان کا تقرر آئین کے خلاف کیا گیا، جبکہ سینیٹر رضا ربانی نے چیف الیکشن کمشنر کے موقف کی حمایت کر دی. وزیر پارلیمانی امور اعظم سواتی بولے نامزدگیوں کو کسی طور آئین سے متصادم قرار نہیں دیا جا سکتا. عباس شبیر رپورٹ کریں گے. بلوچستان سے منیر احمد کاکڑ اور سندھ سے خالد محمود صدیقی کی بطور رکن الیکشن کمیشن تقرری کے بعد نیا بکھیڑا. چیف الیکشن کمشنر سردار رضا خان کا نئے ارکان سے حلف نہ لینے کا فیصلہ. تقرریوں کو غیر آئینی قرار دیتے ہوئے وزارت پارلیمانی امور کو اپنے فیصلے سے آگاہ بھی کر دیا. جیالے سینیٹر رضا ربانی نے بھی چیف الیکشن کمشنر کے فیصلے کی حمایت کر دی. کہا نئے ارکان کی غیر آئینی تقرری پارلیمنٹ اور آئین پر حملہ ہے جو پارلیمنٹ کے اندر سے ہی کیا گیا. صدر عارف الوی پر 18ویں ترمیم کی خلاف ورزی کا الزام بھی دھر دیا. وزیر پارلیمانی امور اعظم سواتی نے چیف الیکشن کمشنر کے فیصلے کو افسوسناک قرار دے دیا. بولے الیکشن کمیشن کے نئے ارکان کی نامزدگی دستور میں درج طریقہ کار کو مد نظر رکھتے ہوئے کی گئی. یہ بھی کہا کہ چیف الیکشن کمشنر کے موقف اور اس کے اثرات کا جائزہ لے رہے ہیں. کسی بحران کا شکار ہوئے بغیر اراکین کی تقرری کا عمل مکمل کر لیں گے. چیف منسٹر پنجاب قومی کراٹے چیمپئن شپ کے افتتاحی روز آرمی اور واپڈا کے کھلاڑیوں کی شاندار پرفارمنس. دیکھیے علی ہاشمی کی رپورٹ میں. تین روزہ کراٹے چیمپئن شپ کا رنگا رنگ افتتاح. پہلے روز آرمی اور واپڈا کے کھلاڑیوں نے سونے کے میڈل حاصل کر کے اپنی ٹیموں کو برتری دلا دی. گورنمنٹ کی سپورٹ ہوگی تو ایسے ایونٹس بہت زیادہ ہوں گے، کیونکہ جتنے فنڈز آئیں گے اتنے ہی ہمارے پلیئرز کے لیے اپارچونیٹیز ملیں گے. لڑکیوں کو تو خاص طور پہ پرمیشن نہیں دی جاتی گھروں سے کرنے کے لیے، تو وومن امپاورمنٹ کے لیے اور سیلف ڈیفینس کے لیے یہ سپورٹ بہت ضروری ہے. صوبائی وزیر کھیل کا کہنا تھا کہ صوبے میں کھیلوں کا کلچر بحال ہو رہا ہے. جو سپورٹس کلچر ہے یہ صرف چیمپئن شپس تک یا ادھر سینٹر آف پنجاب تک محدود نہیں ہے. اسی طرح ہمارے نیچے ڈویژنل، ڈسٹرکٹ اور تحصیل لیول پہ بھی تمام مقابلہ جات اسی طرح چلتے جا رہے ہیں. چیمپئن شپ میں 4 صوبوں سمیت 11 اداروں کی ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں. اور بلیٹن کے آخر میں پاکستان کی بلند ترین جھیل پر ہونے والے منفرد فیسٹیول کا احوال بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے منظر شگری. خوابوں کا نگر، گلیشیئر سے بہتے صاف شفاف پانی کا شو. پاکستان کی سب سے اونچی رشک جھیل پر سجا 4 روزہ ثقافتی فیسٹیول. یہ ایک دنیا کے یونیک ایسی جگہ پر ہے جہاں پر اس وقت 10,000 فیٹ پر لوگ دیکھیں پاکستان کا جھنڈا لگا کر ناچ رہے ہیں. ایک ہی مقصد ہے نگر کے اندر جو گلیشیئرز ہیں، جو پیکس ہیں، وہ دنیا کو اور ٹورسٹ کو پتہ چلے کہ نگر کیا ہے. حسین نظاروں کو دیکھتے ہی لوگ اپنی تھکان بھول گئے اور ڈھول کی تھاپ پر جھومنا شروع کر دیا. شام ڈھلتے ہی کیمپس میں کھانا پکانے کی تیاریاں شروع ہوتی ہیں. دوسری صبح سیاح قدرت کے حسین تحفے کی سیر کو نکل پڑتے ہیں. بلند ترین رش جھیل سے قراقرم کے برف پوش پہاڑوں کے جادوئی نظاروں میں گم سیاحوں نے فیسٹیول کے اختتام پر واپسی کا راستہ لیا. منظر شگری، سما، رش لیک، ضلع نگر.